औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं सैयद खालिद हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SKH व्लॉग। दोस्तों, आज मैं आपको कस्बा डेरा नवाब साहब में मौजूद एक तारीखी इमारत की सैर करवाने जा रहा हूं। एक ऐसी तारीखी इमारत जो कि चारों तरफ बाग में दरमियान में मौजूद है, जिसमें नवाब साहब आकर अपना क़याम फरमाते थे, अपने दोस्तों के साथ यहाँ पर सैर फरमाया करते थे। ये बिल्डिंग कैसी है, ये आज किस हालत में मौजूद है और इसका अंदर का नज़ारा किस तरह से है, ये चल कर मैं आज आपको अपनी इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपको एक बड़ी मज़े की बात बताता चलूँ कि नवाब साहब ने अपने महल्लात के चारों तरफ में आम के बागात लगाए होते, जिनसे नवाब साहब को बड़ा ही लगाव था। तो ये जो इमारत बनाई गई है, ये ख़ास लकड़ी से बनाई गई है। ये लकड़ी के सतून है, इसी तरह ये लकड़ी के ही लंटर है, इसी तरह इसके अंदर लकड़ी की ही छत बनाई गई है। ये सामने देखेगा तो ये जगह लकड़ी से ही बनाई गई है और ये कुछ गार्डर डाल कर कुछ महफूज किया तो गया है, लेकिन बहरहाल ये अपनी तबाही का रोना आज भी रो रही है, क्योंकि इसकी रिकंस्ट्रक्शन नहीं हो सकी। इसको ऊपर जाने के लिए भी बाकायदा सीढ़ियाँ हैं। इसी तरह ये कमरा कुछ अपनी असल हालत में मौजूद है। मैं आपको यहाँ से ये दिखाने की कोशिश करूँगा। ये कमरा जो इस बिल्डिंग के नीचे साइड वाला कमरा है, तो इसकी भी लकड़ी की छत है और लकड़ी के ही पिलर है और सारा काम यहाँ पर लकड़ी का किया गया। इसमें भी पेंटिंग और उस वक्त की कशीदाकारी। दोस्तों, मैं आपको एक बात और बताता चलूं कि पुराने वक्त में राजा महाराजा अपने महलात में जो दीवारों पर पेंटिंग करते हैं, वो कुछ मिलती जुलती है। मैंने शाही किला देखा, वहाँ की पेंटिंग इनसे मिलती जुलती थी। मैंने कला द्रावर देखा, उसमें जो पेंटिंग थी वो भी इनसे मिलती जुलती थी। इसी तरह ओश शरीफ की दरबारों पर और इसी तरह मैंने और भी तरीकी जगह जो पंजाब में मौजूद है देखी, उनकी पेंटिंग एक जैसी थी। तो क्योंकि ये महलात उस तारीख के हैं जब इन जैसी पेंटिंग का रिवाज हुआ करता था, तो उस वक्त सभी ने कोशिश यही की कि इस जैसी पेंटिंग बनवाई जाए अपनी। यहाँ पर रोशनी का और हवा का बड़ा खास इंतजाम किया गया था। ये देखें, इस तरह से ये रोशनदान बनाए गए कि हवा जो है ना, इसमें हमें यहाँ पर गर्मी महसूस नहीं हो रही। इसी तरह ये जाली के बारीक जाली के बने रोशनदान जो कि बड़ी नफासत से बनाए गए हैं, ये कह ले जी मीनाकारी या कशीदाकारी, ये उस तरीके से। और ये शतीर जिसमें ज्यादा डिजाइनिंग भी लकड़ी से की गई है, शतीर भी लकड़ी से और ये आला किस्म की लकड़ी है, जिसे सुसरा या सीवी कह लें, वो आज तक ही नहीं लगी। तो मैं चल कर आगे आपको इसका और भी नज़ारा करवाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर ये जो जगह है, ये चारों अतराफ में बागात में मौजूद है। यहाँ पर आम के बागात बहुत ज़्यादा हैं, तो ये वसी रकबे पर बागात है। यहाँ पर अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि ये कितना बड़ा वसी रकबा है। बहरहाल ये जो जगह है ये बागात में है। यहाँ पर नवाब साहब अपने मेहमानों के हमरा क़याम फरमाया करते थे, सैर को आते थे जब, तो वो इस जगह पर स्टे किया करते थे। ये सामने चारों अतराफ में आपको बागात ही नज़र आएंगे। तो मैं चलकर एक और कमरा वो भी आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, जिसकी सीढ़ी ये जा रही है। मैं अब इस सीढ़ी से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम ना यूं लटक के जी तो इस पे हम पहुँचे हैं। तो ये होता है जी वीडियो दिखाने का मकसद। तो ये है जी वो बिल्डिंग जो अब टूट फूट का शिकार हो चुकी है। इसी तरह ये भाई भी यहाँ का एक मकामी है, ये हमारे साथ ये इमारत देखने की गार से आ रहा है। इसकी ये छत जो है ना, ये डैमेज हो चुकी है। इसी तरह से दूसरी छत जो है वो भी कुछ डैमेज हो चुकी है। चलें, मैं आपको कुछ और भी नज़ारे दिखाने की कोशिश करूँगा। आइए मेरे कैमरा मैन। ये है जी वो तारीखी इमारत जो नवाब ऑफ बहावलपुर साहब ने थी अपने खास मेहमानों के लिए। यहाँ पर जब नवाब साहब सैर की गार से आते थे
تو اس عمارت میں باقاعدہ قیام کرتے تھے اور یہاں سے باغات کا نظارہ لیتے تھے۔ تو یہ میں اب اس عمارت کی جو ہے نا دوسری منزل پہ آ چکا ہوں۔ یہ آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ دیکھیں اس کی ٹائلیں، اس کی چھت، یہ ٹوٹل لکڑی سے بنائی گئی ہے۔ پینٹ ہے وہ آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ اگر اس پہ تھوڑا سا خرچ کر کے اس کی ورثہ بنانے کی کوشش کی جائے تو یہ عمارت تاریخی ورثہ بھی بن سکتی ہے۔ یہاں سے نواب آف بہاولپور صاحب اپنے باغات کا نظارہ کرتے تھے۔ یہ جگہ چاروں اطراف میں باغات کے درمیان موجود ہے۔ یہاں سے باغات کچھ اس طرح کے نظر آتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہاں سے باغات دکھانے کی کوشش کریں تو اسی طرح یہ اور یہاں سے باغات کا نظارہ کچھ اس طرح سے آتا ہے جی۔ دوستو دوسری منزل کا کمرہ میں نے آپ کو دکھایا، اب میں چل کر اوپر اس کی تیسری منزل کا بھی آپ کو نظارہ کروانے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو یہ ہے جی وہ تیسری عمارت جس پہ اب ہم پہنچ چکے ہیں۔ ماشاءاللہ نواب نے کتنا ہی خرچہ کر کے یہ اچھی عمارتیں، یہ بلڈنگ بنائی تھی جو آج خستہ حالی کا شکار ہو چکی ہیں۔ یہاں سے یہ ٹوٹی پھوٹی عمارت کچھ اس طرح سے نظر آتی ہے۔ اور یہاں سے میں آپ کو باغات کا یہاں سے بھی آپ ویو لینا۔ یہ ہے جی وہ جگہ مین جہاں پر جو ہے صاحب جو ہے بیٹھ کے باغ کا نظارہ کیا کرتے تھے، سیر کیا کرتے تھے، یہاں پر اپنا شوق پورا کیا کرتے تھے۔ تو ماشاءاللہ یہاں پر بھی پینٹنگ کا اعلیٰ قسم کا کام ہوا ہے، یہ دیکھیں۔ اور اسی طرح یہ بھی چھت ٹوٹل لکڑی سے بنائی گئی، اور جس پہ ہم موجود ہیں یہ بھی ٹوٹل لکڑی سے بنی گئی ہے۔ تو دیکھیں اس پر کتنی خوبصورت کشیدہ کاری ہوئی ہے۔ یہ جی شالامار باغ، اور یہ شالامار باغ میں موجود نواب صاحب کی قیام گاہ، جہاں پر وہ اپنے مہمانوں کو سیر کی گاہ سے لے کر آتے تھے تو ان کا ٹھہراؤ ان باغ میں ہوتا تھا۔ اور یہ باغ اس وقت ایک عظیم باغ ہوا کرتا تھا جو آج کچھ خستہ حالی میں ہے، اور اس طرح یہ عمارت بھی کچھ خستہ حالی میں۔ یہ عمارت کا اگر آپ محراب دکھائیں نا جی، یہ بھی دیکھیں بڑا دلکش اور خوبصورت بنا ہوا ہے، کیسے یہ آج کے دور میں بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ تو یہ ہے جی نواب صاحب کا وہ محل بنائی تھی۔ تو اس جگہ کے چاروں اطراف میں آم کے باغات ہیں۔ نواب آف بہاولپور صاحب کا جو محل ہے وہ آموں کے درمیان میں ہی بنا ہوا ہے۔ تو یہ ہے جی وہ عمارت تاریخی جو میں آج آپ کو دکھانے کی گھر سے نواب صاحب پہنچا ہوں۔ یہ دیکھیں آپ کو ایک بڑی دلچسپ بات میں بتاؤں کہ یہ دیکھیں جیسے ایک یہ پھول بنا ہوا ہے تو یہاں پر یہ ایک سرائی بھی بنی ہوئی ہے۔ یہ آپ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ سرائی بھی بنی ہوئی ہے۔ تو یہ بڑی کمال کی پینٹنگ یہاں پہ بنی ہوئی ہے۔ اسی طرح یہ، اور ناظرین میں آپ کو بڑی مزے کی بات بتا چلوں کہ یہ شتیر جو ہیں یہ لکڑی کے ہیں، لیکن ان پر بھی مینا کاری کہہ لیں یا کشیدہ کاری کہہ لیں، وہ بھی اس دور سے بنائی گئی تھی۔ تو اسی طرح یہ چھت، اور آج میں آپ کو ایک اور بڑی مزیدار بات بتاؤں، یہاں یہ جو ہک لگے ہوئے ہیں نا، یہ جو دو کڑے لگے ہوئے ہیں، ایک یہ دراصل اس وقت میں پنکھے یہاں پر جو دستی ہوتے تھے نا، جھالر والے پنکھے، جب لائٹ نہیں ہوتی تھی، لائٹ کا انتظام نہیں ہوتا تھا، تو یہاں پر جھالر والے پنکھے لگائے جاتے تھے، اور پھر ایک آدمی اس کو کا ملازم ہوتا تھا، وہ کھینچتا رہتا تھا، اور اس طریقے سے یہ ہوا ان کو آتی تھی۔ تو یہ ہے جی وہ تاریخی عمارت جس کا ایک کمرہ کچھ اصل حالت میں موجود ہے۔ یہاں سے روشن دان کچھ اس طرح سے بنائے گئے ہیں، اسی طرح یہ پینٹنگ، اور یہ بہت ہی اعلیٰ قسم سے اس وقت تیار کیا گیا تھا جو آج اپنی تباہی کا قصہ سنا رہا ہے۔ یہ ہے جی وہ عمارت جسے شاہی مہمان خانہ کہہ لیں یا باغات میں موجود رہنے کا ڈیرا کہہ لیں، یہ ہے وہ نواب آف بہاولپور صاحب کی جگہ۔ تو ہمارے نواب صاحب نے بہاولپور میں رہ کر بہت سارا کام کیا ہے بہاولپور کی عوام کے لیے، مگر بدقسمتی سے آج ہم نواب صاحب کو اتنی عزت نہیں دے پا رہے جتنی کہ وہ مستحق ہیں۔ انسان یہ دنیا چھوڑ جاتے ہیں مگر انسانوں کی یادیں اس دنیا میں رہ جاتی ہیں۔ جو نیک انسان نیک عمل کر جاتے ہیں
उनको मरने के बाद भी याद रखा जाता है। ये नवाब साहब जो कि हमारे मोहसिन पाकिस्तान थे, उन्होंने भावलपुर के लिए बहुत सारी मेहनत की। ये आज उनकी उजड़ी जो हवेली है, जो बिल्डिंग है, यहाँ पर मौजूद है। दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो जो मैंने चलकर कस्बा डेरा नवाब साहब में बनाकर आपको दिखाई। ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे एक नई वीडियो में, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।